बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, इस वक्त 10:30 बजे का वक्त हो चुका है, जिसमें सबसे बड़ी खबर आपको शायद मिल चुकी होगी कि अमरुल्लाह सोलेह के भाई नूरुल्लाह सोलेह को मार दिया गया है। जब उनको कैप्चर किया गया तो उस वक्त क्या हालात थे, कहाँ से किया गया, और जो खबर सुबह दी थी 4000 बदरी कमांडोज की, जिन्होंने तहलका मचा दिया है इस वक्त पंशेर की उन चोटियों के ऊपर जिस पे तालिबान का कब्जा नहीं था। अहमद मसूद जिनके साथ छुपे हुए हैं, उस हवाले से भी बड़ी अपडेट्स हैं। दूसरी जानिब अब से कुछ देर बाद अफगानिस्तान में हलफ बर्दारी की तकरीब के लिए पूरा सेशन मुनक्किद किया जा रहा है, मतलब तैयारियां जारी हैं। उसमें कौन कौन से ममालिक शामिल हो रहे हैं, कौन से ममालिक जो हैं वो रजामंद नहीं हैं। तीसरी जानिब ये भी देखेंगे कि अलकायदा और दाइश के हवाले से 9/11 से कबल एक रिपोर्ट शाया की गई और जिसमें थ्रेट अलर्ट किया गया यूके के एक अहम रहनुमा की जानिब से। क्या है, इसको तफसील से अपने इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि आखिर इस वक्त सूरत हाल क्या हो रही है। नए आने वाले नाज़रीन से इल्तमास है कि अगर उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। नाज़रीन कराम, आपको सुबह खबर दी थी कि इस वक्त पंशेर के वैलीज में तालिबान का कब्जा है, मगर जो पहाड़ हैं उनमें मौजूद गार हैं, उनमें तालिबान अपनी पोजीशंस को वाजे नहीं कर पा रहे। अच्छा, पंशेर में सोवियत यूनियन के दौर में रूस ने तकरीबन 9 बार अटेम्प्ट किया। उस वक्त अहमद शाह मसूद जो कि लीड कर रहे थे नॉर्दर्न अलायंस के, उन्होंने रूस को पीछे धकेल दिया। कभी भी पंशेर को फतह नहीं कर पाए। गोरिल्ला वॉर के मास्टरमाइंड थे वो, और साथ में जो उनके कमांडर्स थे। इस वक्त जो तालिबान की जो एलीट कमांडोज की फोर्स है, नाइट गॉगल्स के साथ सुबह फजर से पहले उन्होंने पेशकदमी शुरू की और पहाड़ों में मौजूद गारों में बाकायदा तौर पर सरायत कर गए और वहां से मुतादिद नॉर्दर्न अलायंस के लोगों को पकड़ा जिन्होंने हथियार डाले, सरेंडर किया, जिनमें नूरुल्लाह सोलेह जो रूहुल्लाह सोलेह बेसिकली जो अमरुल्लाह सोलेह के भाई हैं, उनको भी पकड़ लिया गया। मगर ये उनसे अलग थे जिन्होंने सरेंडर किया। इन्होंने मजामत की थी, जिसके बाद इनको पकड़ा गया और जब पकड़ के इनके ऊपर जब तशद्दुद किया गया तो वो जाबिर ना हो सके और वो इस दुनिया से कूच कर गए। रूहुल्लाह जो हैं वो भाई हैं अमरुल्लाह सोलेह के, जो कि सेल्फ प्रोक्लेम्ड प्रेसिडेंट ऑफ अफगानिस्तान हैं, भाग चुके हैं, अपने लोगों को छोड़ चुके हैं। अहमद मसूद गारों में पनाह लिए हुए हैं, गोरिल्ला वॉर के लिए तैयारियां कर रहे हैं और देख रहे हैं कि इस वक्त जैसे रूस को भगाया था, क्या तालिबान को भगा सकते हैं या नहीं। मगर आपको ये बताते चले कि जो यूएस ने सामान छोड़ा था नाइट विजन गॉगल्स का, इस वक्त शदीद तरीन सर्चिंग जारी है पंशेर के पहाड़ी इलाकों में। तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को जो है वो हाई अलर्ट किया हुआ है और कहा यह जा रहा है कि कल हलफ बर्दारी की तकरीब से पहले अहमद मसूद को किसी भी तौर पर कस्टडी में लेना है। इसलिए 4000 का नंबर अब बहुत पीछे रह गया है। मुतादिद जो नई बटालियंस हैं वो वहाँ पे उतार दी गई हैं और इस वक्त सिर्फ अहमद मसूद की तलाश जारी है। रूस के बारे में बताएं कि रूस ने इस तकरीब में शिरकत करने से माजरत कर ली है, चीन की तरफ से हामी है, मगर मुतादिद रिपोर्ट्स ये कहती नज़र आ रही हैं कि ये तकरीब हलफ बर्दारी को मुअत्तल किया जाएगा। थ्रेट्स हैं, बहुत से इदारे जो हैं वो इस हवाले से बयानात दे रहे हैं कि कल की होने वाली तकरीब में तालिबान के ऊपर भी थ्रेट्स हो सकते हैं और तालिबानी धड़ों में दरारें भी पड़ रही हैं। तालिबान की तरफ से मुतादिद बार इस बात का इजहार किया गया कि पूरे मुल्क में अमनो अमान है, हम हर तरह की चीज़ें कर रहे हैं। कंधार ऑपरेशनल हो गया, काबुल ऑपरेशनल हो गया, और आज की अब तक की जब तक ये वीडियो बन रही है, सऊदी अरब की तरफ से भी परवाज़ों की आमदो रफ्त के लिए बातचीत पाया तकमील तक पहुंची और ये शुरू होने वाली है। तो बहुत जल्द वहाँ से भी परवाज़ें शुरू हो जाएंगी। तालिबान की हल्फ बर्दारी के बाद मुतादिद हुकूमतों मतलब बेसिकली ताकतों का मानना यह है कि उन्हें बात की जाएगी। मगर यहाँ पर सोचने की बात यह है कि इस वक्त अमेरिका और बरतानिया ने जिन्होंने थ्रेट अलर्ट भी जारी किया कि दाइश और अलकायदा यहाँ पनपेंगे और बड़े मजबूत गढ़ बन सकते हैं उनके।
داعش کا ہم آپ کو یہاں پہ ایک چھوٹا سا بیچ میں سے آپ کو بتائیں کہ سن 2000 کے آخر میں داعش وجود میں آئی اور اس نے اپنی خود ساختہ خلافت کا اظہار کیا جو کہ مکمل نہیں ہو پائی اور تہس نہس کر دی گئی. کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ امریکہ کی بنائی ہوئی ہے, اسرائیلی فنڈڈ ہے, اور جو کہ بہت سے شواہد جو ہیں وہ اسی طریقے سے ملتے نظر آئے, اور طالبان کی طرف سے بھی داعش کو خاطر خواہ اقدامات یا ان کو آن بورڈ نہیں کیا گیا, اور بلکہ متعدد بار تو طالبان داعش کے خلاف ہی نظر آئے, اور اس وقت بھی ایسا ہی ممکن ہو رہا ہے. مگر یو کے پرائم منسٹر کے ایک قریبی ساتھی جو کہ مشیر بھی ہیں, انہوں نے یہ بیان جاری کیا کہ اس وقت سب سے زیادہ جو تحفظ والی جگہ ہے داعش کے لیے وہ افغانستان ہے, اور طالبان کی زیر سایہ داعش پنپے گی, اور دوبارہ امریکہ اور برطانیہ اور اس طرح کے جتنے بھی ممالک ہیں ان میں خطرہ محسوس کیا جا رہا ہے. یہ ان کی آبزرویشن ہے, یہ رائے ہے, کوئی ایک بھی جو ہے ایویڈنس ایسا نہیں ہے کہ طالبان نے داعش کے لیے کوئی کام کیا. حکومتوں کا قبول کرنا ایک الگ بات ہے, کیونکہ حکومتوں نے منع کر دیا, یو ایس کی حکومت نے اور برطانیہ کی حکومت نے, کہ ہم طالبان کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, اور دیکھیں گے کہ یہ چیزیں کہاں جا رہی ہیں, اور رشیا بھی اس میں آ گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کل کی تقریب میں رشیا کے کوئی وزارت کے لوگ آتے ہیں یا ہائی آفیشلز کو جو ہے وہ یہاں پر بھیجا جاتا ہے طالبان کی حلف برداری کی تقریب میں. ایران کو مدعو کیا گیا ہے, قطر کو مدعو کیا گیا ہے, چائنا کو مدعو کیا گیا ہے, پاکستان کو مدعو کیا گیا ہے, اسی طریقے سے متعدد ممالک کو افغانستان مدعو کیا گیا ہے, مگر بہت بیشتر ممالک کی طرف سے اب تک کوئی پرفیکٹ جواب یا کوئی ایک ایسا اشارہ نہیں ملا کہ وہ اس میں شمولیت کریں گے یا نہیں کریں گے. نہ کرنے کا بھی جواب نہیں ملا اور آنے کا بھی جواب نہیں ملا. مگر ان دو بڑی طاقتوں یعنی کہ برطانیہ اور امریکہ کی جانب سے حکومتیں تو تسلیم نہیں کی جا رہی, مگر افغانستان میں ترقی کے لیے جو بھی کاوشیں ہوں گی وہ ان کی کمپنیز سروسز دینے کے لیے تیار ہیں. کیسی عجیب سی اور انوکھی سی بات ہے. افغانستان کا ایک ایمبیسڈر جو کہ سفیر جو بیسکلی سابقہ حکومت کا سفیر اس وقت یو ایس میں, وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ امریکہ کو طالبان کی حکومت کو قبول نہیں کرنا چاہیے, اور یو این سے درخواست کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر سینکشنز امپلیمنٹ کریں تاکہ وہ بین الاقوامی سفر نہیں کر سکیں. اب بات ساری یہ ہے کہ یہ اس ملک میں بیان دے رہے ہیں, کیا ان پہ غداری کا مقدمہ نہیں آتا کہ یو ایس نے باقاعدہ ڈیل کر کے طالبان کو افغانستان کی کسٹڈی دی. کسٹڈی کیا دی کہ تو ڈیل کی گئی تھی, اور کسٹڈی ان کے روب اور دبدبے نے دی بغیر کسی وائلنس کے. تو جو اب سابق سفیر ہیں وہ امریکہ کی موجودہ حکومت کے اس اقدام کے خلاف یہ بیان دے رہے ہیں. تو کیا غداری کا مقدمہ, ٹریٹرشپ کا مقدمہ ان کے خلاف داخل کیا جائے گا امریکہ کی کورٹ میں, یا پھر صرف ان کو زبانی کلامی بیانات تک رکھا جائے گا اور ان کو کہا گا آپ بیان دیں اور لوگوں کو بتائیں جی آپ امریکہ میں بیٹھ کے یہ بیان دے رہے ہیں, اور امریکہ کو اور یو این کو منع کر رہے ہیں کہ بھائی ان کو حقوق نہ دیں. سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے نا. اسی طریقے سے طالبان کی نیکسٹ موو کے بارے میں وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ طالبان جب حکومت قائم کر لیں گے, کل حلف برداری آفیشلی اناؤنس ہو چکی ہے اور جو رپورٹس ہیں ان میں جان نہیں ہے کہ وہ کینسل ہو گئی ہیں, جب کر لیں گے تو اس کے بعد پھر وہ خواتین کے معاملے پہ بھی آئیں گے, اور ان کی شراکت یا ان کو کابینہ میں جگہ دینے کے حوالے سے بھی بڑے اہم فیصلے کیے جائیں گے. اس وقت کابینہ میں جو اراکین شامل ہیں وہ ان کے شورا کے اور ان کی اپنی ہی جماعت کے لوگ ہیں. تو اس حوالے سے کوئی اور جو اپڈیٹس ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے نیکسٹ ویڈیو میں. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ ہم کسی اور پیرامیٹر پہ جا رہے ہیں, آپ کی سمجھ نہیں آ رہی, تاکہ ہم اس کو اور ڈیپلی آپ کو انالائز کر کے بتائیں. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. شکریہ.